आदाब नाजरीन खबर नामुक शुमार हेज तुंदिस खदमतस मज रियाज अहमद हाजिर खबर नाम तह ताम वातनावनस मज तावन करान ब्लैक मस्ती चाय पेश खबर तफसील सान वादी मज ये गर्म छुट्टी सपदन के हवाले मुख्तलिफ खबर गश्त करान तत डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन तरफ जारी हुक्मनामों मुताबिक वादी मज गर्म छुट्टी कर ऐलान करना आमुत यथ तहत इन वाले 8 जुलाई पे 17 जुलाई तम वादी हिंदन तमाम सरकारी तो गैर सरकारी इदारन मज अमि हुक्मनामुक इतलाक अमल मज यी हुक्मनामों मुताबिक रोज अवली जमात पे हायर सेकेंडरी जमात ताम कन क्लासन हुंद कामकार पूर पट मुअत्तल तो यिथ कन यह वादी मज अलपल 10 दोहन ताम गर्म छुट्टी हुंद इतलाक तमाम स्कूलन मज अमल मज यपर यह कत बाव लायक 4 जुलाई पे 6 जुलाई ताम महकमे मौसमियातन बार रूद पेशन गोई कर्म जोम प्रूस कौमी वात सपज तमी विज सुरनकोट निश गाड़ियों हिंद इन गसन बापत बंद ये अत अचानक कनिबाल वसित इन किन कौमी वत मुकम्मल पे बंद सपज यह कत बावन लायक कौमी वत कुशाद कर जारी आसने किन पस वसित इन सत अक्सर ट्रैफिक जामस किन हेन यपर योदवे सड़क बंद सपदन किन वत मज मौजूद मुसाफिर गाड़ियन वारिया मुश्किलात तुलन पे ताहम आय इंतजामिया तरफ वारिया मशक्कत करित वत गाड़ियों हिंद बापत बहाल करना यपर कश्तवाड़ पाडर सड़क पत्थर नेकी निश कनिबाल वसित इन वत गाड़ियों हिंद बापत मुकम्मल पे बंद सपजम यम किन दशवो तरफो वत गाड़ियों हिंद बापत बंद कर गाड़ियन ब्रोह कुन पकन इजाजत इंतजामिया तरफ दिन तहम इतला वातनस ताम इंतजामिया तरफ वत काबिल आमद रफ्त बनाने बापत काम जोरन पे जारी हुपर सपज राजौरी कोटी रंकी निश अकिस सड़क हादसस मज 2 नफर तम विज जाम बहक ये गाड़ी ड्राइवर सद कोबू निश डलित अचानक खाई मज लाइन आई यम किन 2 नफरन हिंद जाम बहक सपदन इतला छ मुल्कस मज नव सरकार बारसस इन तो जम्मू कश्मीरस मज असम्बली इंतखाबात मुनक्कद सपदन के सरगर पत वादी मज अमि हवाले आजकल सियासत तेज तथ सिलसिलस मज सपज PDP सदर महबूबा मुफ्ती हिंद सदारतस मज पार्टी लीडरन हिज मीटिंग श्रीनगर मुनक्कद यह दौरान लोकसभा इंतखाबन मज PDP हार सपदन अलाव इन वाले असम्बली चुनावन मुतलिक गौर खोज सपुद मीटिंग दौरान आव तिमन लीडरन मुतलिक मुख्तलिफ मामला तुलित कथन दाल दिन यमो पार्टी मज अलहदगी कर दोयमिन पार्टियन मज शमूलियत अख्तियार करने पत दोबारा PDP जमात मज शमूलियत करने बापत आमादगी जाहिर कर्म आव तिमन मुतलिक कैंसन शर्तन पे अत मज शामिल सपदनस पे गौर खोज करने ये जन इन वाले असम्बली इंतखाबन हिंद हवाले मुख्तलिफ मामला जेरबाज तुलित आइंद बापत लाहे अमल तरतीब दिन आई अत सिलसिलस मज मीटिंग मज पार्टी सदर महबूबा मुफ्ती अलावा गुलाम नबी लोन हांजूरा अब्दुर्रहमान वेरी वहीदुर्रहमान परा तो दोयम लीडरान तत मौजूद वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदियन 3 लट सरकार बारसस इन पत मन की बात प्रोग्राम के जरिए भारतीय खिलाड़ियों तरफ T20 आलमी क्रिकेट कप जेनस पे खिलाड़ियन मुबारक कोरमुत तमो वोनमुत क्रिकेट टूर्नामेंट जेन सपज मुल्क कन लूकन मज सठा खुशी महसूस लोकसभा हिंद इंतखाबन हिंद जिक्र करान वो नरेंद्र मोदियन भारत मुल्क दुनिया सारी खुद बोड़ जमहूरी मुल्क ये सारी खुद बोड़ इलेक्शन सपदित आज 64 करोड़ वोटरों पन्ने वोटुक इस्तेमाल कर पन मनपसंद नुमाइंद चारन आई वज़ीर-ए-आज़मन दुत बे अकि फिर पनुन ओंद पोक साफ थावनस सान कुल लागनस पे जोर देशवासियों को धन्यवाद भी करता हूं कि उन्होंने हमारे संविधान और देश की लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं पर अपना अटूट विश्वास दोहराया है 24 का चुनाव दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव था दुनिया के किसी भी देश में इतना बड़ा चुनाव कभी नहीं हुआ जिसमें 65 करोड़ लोगों ने वोट डाले हैं मैं चुनाव आयोग और मतदान की प्रक्रिया से जुड़े हर व्यक्ति को इसके लिए बधाई
ضلع کۄلگام کی دیوسر علاقس مز پھلے تمہ وز دھتہ ییٚلہِ علاقس مز 27 ؤرش لڑکی ہز لاش پور اسرار حالتس مز تہندِ گھر برآمد کرنہٕ آیہِ یہ کتھ باون لائق زِ أمس لڑکی چھےٚ بوموارِ دۄہ مٲنٛزراتھ سپدن واجیٚنۍ ٲسمٕژ تہٕ آز أمۍ سٕنٛز لاش برآمد سپدنہٕ پتہٕ چھُ علاقس مز ژس گوٚمُت اتھ سلسلس مز چھُ علاقہٕ کٮ۪ن لوٗکن مز خدشہ باسان زِ شاید ما چھےٚ یہ لڑکی قتل کرنہٕ آمٕژ تمہ حوالہٕ ضلع ہسپتال کۄلگامہِ نیبرٕ کنہِ احتجاج کٔرِتھ چھُ لوٲقِنو معاملُک تحقیقات کٔرِتھ اصل حقیقت برونٛہہ کُن اننٕچ منٛگ کٔرمٕژ تاہم چھےٚ پولیسن لاش پننِس تحویلس منٛز نِتھ أمۍ سُنٛد پوسٹ مارٹم کٔرِتھ اصل حقیقت عوامس برونٛہہ کنہِ اننہٕ باپتھ کیس تہِ درج کوٚرمُت یتھ دوران پولیسن لوٲقِنن معاملُک تحقیقات کٔرِتھ پزر نوٚن کڑنُک یقیٖن دیُت ناظرین خبرنامک سلسلہ روز جاری یتھ نمو تجارتی وقفہ تہ ست سپدی بے ملاقات تھی روزو وچھان وائس ٹیلی ویژن اردو اور بھی خوبصورت لگتی ہے جب ہاتھوں میں ہوتا ہے پیالہ بلیک مستی چائے کا تازگی ایسی کہ ہر لبوں پہ مسکان لائے کڑک اتنی کہ ہر صبح بہتر نہیں بہترین ہو جائے کشمیر کے اصلی چائے کے دیوانے پیتے ہیں صرف بلیک مستی چائے آپ بھی پیجیے Selection of each stock of chili one by hand makes Atfar chili most refined. Turmeric is hand picked. Every aroma of fennel is preserved. The intense sorting and cleaning makes the Atfar spices the best. Atfar spices keep your family away from any kind of adulteration. And we make sure your health is important for us. Fill your kitchen with Atfar spices and keep your family in best health and taste. باتھ روم کی پائپ ہو تو پریشانی کچن کی پائپ بلاک ہو تو پریشانی ڈرین بھرائی ہو تو پریشانی لیکن اب ہر پریشانی کو کریں بائے بائے شیورٹ کا ڈرین کلینر اپنے گھر لائیں جو کرے باتھ روم کچن اور ڈرین کی پوری صفائی اور دیں آپ کو ہر پریشانی سے بڑی راحت شیورٹ ڈرین کلینر شیورٹی فار سپر ہائیجین جو لائے تیز پن ہر ایک نوالے میں اور مرچ جو بنتا ہے لذت کے وشواس اور پیار سے لذت کا ریڈ چلی پاؤڈر جو لائے ہر ذائقے میں ایک غضب سا تیکھا پن اور بڑھائے کھانے کا سواد دگنا آج ہی لے آئیے لذت کا ریڈ چلی پاؤڈر ناظرین خبرنامس مز تہد دوبارہ خیر مقدم پیش مزید خبر ریاسی ہندی شوکھوری علاقس مز حالی یاترین پہ سپدمت ملیٹنٹ حملس مز جام باغ سپدمتن 9 یاترین ہند معاملک تحقیقات کرنے باپت آئی تحقیقاتی ٹیم NIA طرف ریاسی مز 5 جائن ہز چھاپس دوران تلاشی ہن یمن 5 جائن ہز نشاندہی گرفتار کرنے آمتس ملیٹنٹن ہند معاونت کار حاکم خان سند طرف کرنے آمز یمہ پتہ آز NIA طرف اور گھت واریاہ چیز تہ ضبط کرنے آئی یہ کتھ باون لائق زِ یم رتنہ 9 تاریخ آو نامعلوم ملیٹنٹو طرف یاترا گاڑی پہ شیوکھوری ہز جائے نش وتت حملہ کرنے یم کن گاڑی ڈرائیور سند قابو نش ڈلت سیدِ سیود کھائی مز لائنہ آئی یہ دوران گاڑی مز موجود 9 یاتری جام باغ سپدنہ پتہ معاملک تحقیقات کرنچ کام NIA یس پشرن آئی دل مز کور وشوا ہندو پریشد تو بجرنگ دل کیو ممبرو پارلیمنٹس نبر کنہ احتجاجس من شامل مظاہرینو کر ات موقع پہ اسد الدین اویسی یس خلاف نعربازی یہ کتھ باون لائق زِ اسد الدین اویسی سند طرف آو حالی پارلیمنٹس مز بحثیتی رکن پارلیمان حلف تلنس دوران فلسطین کس حقس مز نعرہ دنس خلاف فلسطین کس حقس مز نعربازی کرنے تو ات سلسلس مز کور آز نعرہ دنس خلاف بجرنگ دل تو وشو پریشد کیو ممبرو احتجاج ات موقع پہ یودوے پولیس طرف مظاہرین خلاف کاروٲیی تہ عملہِ منٛز آئی تاہم آئی مظاہرینو طرف اسد الدین اویسی خلاف کاروٲیی کرنٕچ تہ منٛگ کرنہٕ پیپلز کانفرنس تنظیم الوداع ونت سینئر لیڈر نظام الدین بٹن گولی گنڈنے بجائے کن تہ جماعت مز داخل سپدن فیصلہ عوامس پشرومت نظام الدین بٹن ان کتن ہز باوت ضلع بنڈپورس مز پارٹی ورکر ہندس اجلاسس مز خطاب کرنے پتہ میڈیا ست کت کرت ورنم تہد ون پیپلز کانفرنس مز بیون اختیار کرنے پتہ تمن دویم آپشن PDP نظر گھان تاہم اک طرف منظوری یا دلچسپی آسن کن ممکن تو نظام الدین بٹ سند ون لوکن مز
پیپلز کانفرنسس متعلق بی جے پی ست آسنک شوشہ کن سپز تمن پارلیمانی انتخابن مز ہار. پوسٹ الیکشن اسسمنٹ کرنا ضروری ہوتا ہے چونکہ بری طرح ہم نے ہارا وہ الیکشن. ہمیں قبول کرنا چاہیے, لوگوں نے مینڈیٹ نہیں دیا, اس کی سمیکشا کرنی تھی اور اپنے لوگوں کو نئے سرے سے ایک نیا آغاز کرنے کے لیے اعتماد میں لینا ضروری تھا. سیاسی راستہ لوگوں کے مفاد میں ہی جائے گا انشاءاللہ, ان سے پوچھ کے ہی جائے گا, ان کو پوچھے بنا نہیں جائے گا. پی ڈی پی ایک آپشن ہے, مجھے نہیں معلوم وہ کیا سوچتے ہوں گے, یہ ایک طرفہ بات ہوگی. ان کو بھی سوچنا ہے, ہم کو بھی سوچنا ہے, دوسرے تیسروں کو بھی سوچنا ہے. یہ ایک طرفہ معاملہ, وی ول ناٹ گو وتھ اے بیگنگ باؤل اینی وائر. جہاں میری لیجیٹیمیسی ہوگی, میرے لوگوں کا آدر رہے گا, عزت رہے گی, اور مجموعی مفاد کا کوئی حل نکلنے کے لیے کوشاں رہے گی, وہ جماعت وہیں جائے گی. ایسا میرا کچھ مطلب ایک انبھو ہے, ایک تجربہ ہے سیاسی, مجھے کوئی انفارمیشن نہیں, لیکن ہر دور میں ہم نے دیکھا ہے, اس کو انگریزی میں بولتے ہیں پرمیٹیشنز, کمبینیشنز, نئی بنتی ہیں ہر الیکشن میں, ہر جگہ. سب کانٹیننٹل پالیٹکس ایسی ہے, اینڈ آئی بلیو کہ یہاں نئی پرمیٹیشنز, کمبینیشنز کے لیے ایک سپیس ہے, اور اس سپیس کو پولیٹیکل پارٹیز بھی اور نیو دلی بھی ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کرے. دیکھیے سجاد لون کو لوگوں نے سمجھا کہ یہ بی جے پی کا پراکسی ہے, ایک اس کی سزا ملی, کیونکہ یہ خود بی جے پی والے بھی مانتے ہیں کہ جموں کشمیر میں خاص کر مسلم اکثریتی میں ان کے خلاف ایک روش ہے. وہ غصہ تھا, وہ اتارا گیا. دوسرا جو ویو ایک پیدا کی گئی, اس کے پیچھے کون سے فورسز تھے, انفورسین فورسز, ان کو سمجھنا, ان کی پریکشا کرنی پڑے گی, بیکاز آف دوز انفورسین فورسز اینڈ اے رانگ پرسپشن. اور خدا نیشنل کانفرنس طرف سپد بانحال ضلع صدر تو پارٹی ہند سینئر لیڈر حاجی سجاد شاہین سند صدارتس مز پارٹی کنونشن ساز. یت مز پارلیمانی انتخابن مز نیشنل کانفرنس کیو دیو نمائندوں طرف جیت حاصل کرنے سان پارٹی ہندین دویمن امورن پہ غور خوض سپد. پارٹی کنونشنس مز آئی مختلف علاقن ہندیو ورکرو طرف شرکت کرنا. ات موقع پہ کت کرت ون پارٹی ضلع صدرن یدوے اکہ طرف مرکزی سرکار جموں کشمیرس مز حالات پر امن تو بہتر قرار دیوان, تاہم دویمہ طرف تہند مطابق امرناتھ یاتراس دوران قومی وتہ پہ عام مسافرن واریاہ مشکلات بت سپدان. کا جو الیکشن ہوا تھا اس کے بعد یہ ہمارا آج حلقہ انتخاب بانحال کا ڈیلیگیٹ کنونشن ایک ہم نے بلایا تھا, جس میں ایک تو اپنے تمام ذمہ دار جو ہمارے پارٹی کے ذمہ حضرات ہیں, جنہوں نے پارلیمنٹ الیکشن میں دن رات محنت کر کے یہاں پہ انڈیا الائنس کے امیدوار کو پورے صوبہ جموں میں سب سے زیادہ لیڈ دی, اس کے لیے اپنے تمام ساتھیوں کو ایک تو مبارکباد ان کو پیش کرنا تھی. اور دوسرا نیشنل کانفرنس کا پارلیمنٹ الیکشن میں جو کارکردگی رہی ہے اس پہ بھی ان کو مبارکباد پیش کرنا تھا. بی جے پی کا جو یہ کہنا ہے کہ حالات سازگار ہیں, یہ تو ہم مانتے ہیں کہ اگر حالات سازگار ہیں, پارلیمنٹ الیکشن ہوا, کوئی انسیڈنٹ فری الیکشن ہوا, اور ہم یہ سمجھتے ہیں اگر ان کو یہ لگتا ہے کہ حالات سازگار ہیں تو پھر یہاں پہ جلد سے جلد اسمبلی کے الیکشن کرائے جانے چاہیے, کیونکہ 10 سالوں سے ریاست جموں کشمیر کے عوام ایک ایسی انتظامیہ کے نیچے دبے ہوئے ہیں جو انتظامیہ کے ساتھ عوام کی ایکسس نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بی جے پی کی جو حکومت ہے وہ جہاں ایک طرف یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ریاست جموں کشمیر جو ہے وہ یہاں پہ حالات بالکل سازگار ہیں, امن ہے, وہیں دوسری طرف جس حساب سے سیکیورٹی بندوبست اور جس حساب سے چھوٹے چھوٹے راستے, چھوٹی چھوٹی جو نکڑ بھی ہے, اس نکڑ کو بھی جب یہ سیل کرتے ہیں تو ان کے اپنے ہی دعوے جو ہیں ان پہ سوالیہ نشان پیدا ہوتے ہیں. یہ یاترا جو ہے یہ بی جے پی کے دور میں ہی نہیں ہو رہی, یہ سینکڑوں سالوں سے چلی آئی ریت, جس کو
90% जिसको सरे अंजाम देने में यहाँ के कश्मीरी अवाम का हाथ रहता है। नाजरीन खबरनामुक सिलसिलो जारी तमो तजारती वक्फ तसी सब्दी बे मुलाकात तो रिजू उछान वॉइस टेलीविजन उर्दू। कश्मीर की वादियां और भी खूबसूरत लगती हैं जब हाथों में होता है प्याला ब्लैक मस्ती चाय का। ताजगी ऐसी कि हर लबों पे मुस्कान लाए, कड़क इतनी कि हर सुबह बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाए। कश्मीर के असली चाय के दीवाने पीते हैं सिर्फ ब्लैक मस्ती चाय, आप भी पीजिए। हल्दी जिसकी महक और जिसके पीलेपन की चमक लाते हैं खेतों से सीधा आपके घर लज्जत का हल्दी पाउडर, जो बनता है बेहतरीन कूलिंग ग्राइंडिंग प्रोसेस से, जिसके खाने में जाते ही लोग उंगलियां चाट जाए। सुनहरा जैसे लज्जत और आपका अटूट विश्वास, लज्जत का हल्दी पाउडर। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं, जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। मटन तो है सबकी फेवरेट, और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट मसाला। नाजरीन खबरनामस मज तू दोबारा खैर मकदम पेश मजीद खबर। गुलमर्गी मज माहौल आलूद सपदनस खिलाफ आय आज मुख्तलिफ जायन जमा ोट थोद तुलनच कार्रवाई अमल मज यमुक बुनियादी मकसद और इन वालन सैलानियन गुलमर्ग साफ व पाक थावने के हवाले जान गाशरावन सान पान अत पे अमल करनस पे जोर दिन आव। यह कत बावन लायक जी यह ड्राइव गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी तो म्यूनसिपल कमेटी टंगमर्ग गुलमर्ग हिंद मुश्तरक अथवास अमल मज आमज। यथ मज न सिर्फ मुतलका इंतजामिया मौजूद बल्कि आय अत दौरान होटल वालन सान आम लुको तरफ तह शिरकत करना। यह दौरान कोंगडूरी अफरवट तो दोयमन कैंसन जायन जमा करना ोट यथ मज मोमजाम प्लास्टिक बोतल तह शामिल आय थोद तुलित अत माहौल साफ व पाक थवन कोशिश करना। यथ पे मुतलका इंतजामिया सैलानियन तो अथवास तलब कर सफाई हूं खास ख्याल थवनस पे जोर दिन आव। जयपुर से आया हूँ, मेरा 23 जनों का ग्रुप यहाँ पे आया है और हम गुलमर्ग में बर्फ़ का आनंद ले रहे हैं। जब मैंने यहाँ आया तो सीओ साहब को और उनकी पूरी टीम को यहाँ पे कचरा सफा करते हुए और सबसे गुजारिश करते हुए देखा, तो मैं सभी पर्यटकों से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो अपनी ये प्राकृतिक सौंदर्य को खराब ना करें और ये अपनी संपदा है इसे बचा के रखें, इसको साफ और स्वच्छ रखें, ये अपनी धरोहर है। मैं सब पर्यटकों से रिक्वेस्ट करूँगा और आपकी पूरी टीम से भी मैं तारीफ करूंगा जो आप लोग ये मुहिम चला रहे हैं, इसे रेगुलर चलाएं ताकि सब मिल करके अपन अपने गुलमर्ग को गुलमर्ग एक इको फ्रेजाइल जोन है, इसको ऑलरेडी प्लास्टिक और पॉलीथीन फ्री डिक्लेयर किया गया है और इसको हम बहुत सख्त तरीके से एनफोर्स कर रहे हैं। आपने जैसे कि आज देखा कि हमारी जो एनफोर्समेंट ड्राइव है चिल्ड्रंस पार्क सयाहती शोबस पोचर दिन की गर्ज युदवई जम्मू कश्मीर इंतजामिया प्रेत सात यम बड़ बड़ दावा करान रुकुमात खर्चा करान अत दोद पथरी हज हालत वचित इन दावन हूं बरक्स नजदीक गसान। मशहूर सयाहती जाय दोद पथरी मज शामिल सपदित सैलान हंद मुताबिक तिमन 150 रुपये पार्किंग दित ज्यादती कर तिकाज बकौल ड्राइवर साहिबान पार्किंग हूं कुछ जाय नेब निशान आसन बावजूद तिमन निश अक्सी जाय 150 रुपये स्लिप दिन ये जन साफ सफाई सान अत इंतजामिया तरफ कह बेहतर सहूलियत छन दस्तियाब थावना आमज यम किन और इन वाले सैलानियन वारिया मुश्किलात बुत सपदान। तिमो वोनमुत ज रोडच कुशादगी करने बापत गसन फूरी हंगामी बुनियाद पे कदम तुलने इन। अत सिलसिलस मज तिमो LG इंतजामियास मुदाखलत अपील करमज। इसी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारी, क्योंकि यहाँ पर ह्यूज क्राउड और ह्यूज जाम की वजह क्या है कि रोड की मेंटेनेंस सही नहीं है और हमें जो है नीचे 150 रुपये पार्किंग देना पड़ता है। वजह कोई ना पार्किंग अवेलेबिलिटी है ना कुछ है। तो मैं इस बारे में अपने गवर्नर साहिबान से गुजारिश करता हूँ, प्लीज़ हमारे लिए, क्योंकि यहाँ पर टूरिस्ट सफ़र्ड होता है
जाम की वजह से, बाकी चीज़ों की वजह से, और टाइमिंग का एक बहुत खास ख्याल हमें रखना पड़ता है, क्योंकि हमें रिटर्न जो है 2 बजे से पहले ही श्रीनगर करना पड़ता है। तो अगर इस वजह से जाम में फंस गया तो टूरिस्ट जो हमें पुलिस आगे रुकेगी, तो फिर वो भी उससे भी हम सपोर्ट हो जाते हैं और टूरिस्ट भी सपोर्ट हो जाता है, और बुकिंग जो है श्रीनगर में होती है और हम ऑन द वे इस वजह से फंस जाएंगे। वहाँ से मुझे यहाँ तक लगे कम से कम सर 2 घंटे, तो ये तो नाइंसाफ़ी हमारे साथ है, इसलिए तो हम गुजारिश करना चाहते हैं प्लीज़। और दूसरी बात है, आज यात्रा चल रही है, ये खास कर ख्याल रखना पड़ता है ड्राइवर। यपर दोदपथर मज मौजूद गैर रियासती सैलानियों मज अकि ग्रुपन इल्जाम लोमुत ATV एसोसिएशन हंद तरफ हुरेमान किराय तिमन नश वसूल कर तिमन सत नाइंसाफी करने मीडिया सत तमो वोनमुत योदवे 2 ATVन हज किराय 6500 रपी थावन आम, ताहम कैसो खुदगर्ज उनसरों तरफ अक्सी ATV किराय 500 रपी हुरेमान तिमन नश वसूल करने यम कि सैलानियन सत नाइंसाफी सपदान। अत सिलसिलस मज तमो दोदपथर डेवलपमेंट अथॉरिटी फूरी मुदाखलत कर कदम तुलने मांग कर। Came here, we were speaking for actually we bargained for bike and we bargained for bike and a car. Okay. We were bargained for 2,500. We spoke for a bike. 2 bikes. 2 bikes, 2,500. We spoke for a bike. That people came also. What these people did, we saw people joined and until we got a toilet, these people sent us 2 bikes. And the car came. Brought here, it is traffic. No, we can't. We wake up today morning at 5 o'clock and came to Dudhpatri. राजौरी मज आव सनत निरंकारी के एहतमाम खूनुकती दिन के गर्ज ब्लड डोनेशन कैंपुक साज कर यमुक इफ्तिताह जिला तरक्याती कमिश्नर राजौरी OP भगत सिंध तरफ करना आव। अत सिलसिलस मज मुनक़द अत डोनेशन कैंपस मज आय जिला तरक्याती कमिश्नर सिंध तरफ पान खूनुक अतिय दिन ये जन अत मौके पे मुख्तलिफ इलाकन हिंदो नौजवान इंसान कैचो खोतूनो तरफ ति रजाकाराना तौर खूनुक अति दिन आव। यमुक मकसद गाशरवी दोम नौजवान तथन कैंपन मज शिरकत कर पन्ने खूनुक अति दिनस पे जोर दिन आव। नाज़रीन अस वोत खबरनामुक यह शुमार अंद तुम वनकस ताउन करान अन ब्लैक मस्ती चाय तो नाज़रीन तुम सपद पगह शाम 7 बजे बे मुलाकात कशर खबरनाम हेत दियो तोताम पन्निस मेज़बान रियाज अहमदस यथी खबरनाम इख्तिताम करनुक इजाज़त। तो रूजू वुचान वॉइस टेलीविजन उर्दू में दी इजाज़त। खुदा हवाले।